रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यतआक़बून फ़ीकुम मलाइका बिल्लैल व मलाइकतुम बिन्नहार। फरमाया अल्लाह ताला ने तुम्हारे अंदर तुम्हारे लिए फ़रिश्तों की ड्यूटियाँ मुकर्रर की हुई हैं। कुछ रात के फ़रिश्ते हैं, कुछ दिन के फ़रिश्ते हैं। वो रात के और दिन के फ़रिश्ते यतआक़बून फ़ीकुम, बारी बारी तुम्हारे पास आते हैं। तआक़ुब, एक के बाद दूसरी जमात। और फरमाया यज्तमिऊना फ़ी सलातिल असर, असर की नमाज के वक़्त फ़रिश्ते जमा हो जाते हैं। जो दिन के फ़रिश्ते तुम्हारे साथ हैं नमाज असर तक रहते हैं, और जो रात के फ़रिश्ते हैं नमाज असर के वक़्त तुम्हारे पास आ जाते हैं। ये जो असर के वक़्त जाने वाले फ़रिश्ते जाते हैं और इस बंदे को, अपने साथी को नमाज की हालत में पाते हैं, और आने वाले जब आते हैं फिर नमाज की हालत में पाते हैं। ये दिन वाले फ़रिश्ते हाज़िर खिदमत होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इल्म के बावजूद, जानने के बावजूद पूछते हैं, ऐ मेरे फरिश्तों, तुम मेरे बंदे को किस हाल में छोड़ के आए हो? अर्ज़ करते हैं, या अल्लाह, हम तेरे बंदे को इस हाल में छोड़ के आए हैं कि वो तेरे हुजूर सजदा रेज़ है, तेरे हुजूर नमाज के लिए खड़ा है। हम उसको क़याम की हालत में, रुकू की हालत में, सजदे की हालत में छोड़ के आए हैं। फिर ये फरिश्ते सारी रात रहते हैं। वो असर के वक़्त आने वाले फरिश्ते जब अगले दिन जाते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम मेरे बंदे को किस हाल में छोड़ के आए हो? फरिश्ते अर्ज़ करते हैं, या अल्लाह, जब हम गए थे तब भी तेरा बंदा नमाज की हालत में था। जब हम छोड़ के आए हैं नमाज की हालत में छोड़ के आए हैं। वो खुशबख्त, खुशनसीब मुसलमान मोमिन बंदा है जिनके नमाज़ों की गवाही फरिश्ते अल्लाह के हुजूर पेश करते हैं। अल्लाह ऐसे सादतमंद बंदों में मेरा आपका शुमार भी फरमा दे। अल्लाहु अकबर। फरमाया इन्ना लिल्लाहि मलाइकतन यतूफूना बित्तुरुक। फरमाया कुछ फरिश्ते ऐसे हैं यतूफूना बित्तुरुकी, जो रास्तों में चलते फिरते रहते हैं, गली महल्लों में, मकानों के पास, कमरों में, हर जगह चलते फिरते रहते हैं। और वो फरिश्ते अपना मतलूब, अपना मकसूद तलाश करते हैं। वो फरिश्तों का मकसूद क्या है? फरमाया यल्तमिसून अहल ज़िक्री। वो फरिश्ते जो पूरी ज़मीन में फैले हुए हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, वो फरिश्ते यल्तमिसून अहल ज़िक्री, ज़िक्र करने वालों को तलाश करते हैं। वो ज़िक्र की तफसील अगले हदीस के अगले हिस्से में आ रही है। यल्तमिसून अहल ज़िक्री, ज़िक्र करने वालों को तलाश करते रहते हैं। जो ही किसी जमात को, किसी बंदे को ज़िक्र की हालत में पाते हैं, फतनादौ, एक दूसरे को आवाज़ देते हैं, पुकारते हैं, आओ आओ, ये हमारी हाजत और हमारी ज़रूरत, हमारा मकसूद, हमारा मतलूब मिल गया है, आओ। फरिश्ते आ जाते हैं, अहले ज़िक्र की मजलिस में आके बैठ जाते हैं और अहले ज़िक्र की मजलिस में शरीक रहते हैं। फिर अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं, ऐ फरिश्तों, तुम कहाँ गए थे? अल्लाह ताला तो जानते हैं, ये भी अल्लाह ताला की तरफ से एजाज़ और शरफ है। अल्लाह पूछता, फरिश्तों तुम कहाँ से आ रहे हो? या अल्लाह, आपके कुछ बंदे फ़लाँ फ़लाँ मकाम पे बैठ के आपकी तस्बीह कर रहे थे, सुबहान अल्लाह, तहमीद, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, तहमीद, अल्हम्दुलिल्लाह, तकबीर, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर जिक्र कर रहे थे आपका। और या अल्लाह, वो फरिश्ते अर्ज़ करते हैं, या अल्लाह, आपके बंदे जन्नत का सवाल कर रहे थे, आपके बंदे जहन्नम से बचने का सवाल कर रहे थे। ये अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की तहमीद। और एक हदीस में आया कि फरिश्ते अहले कुरान की मजालिस तलाश करते हैं, जहाँ कुछ मुसलमान जमा हो के कुरान करीम पढ़ते हैं, फरिश्ते हल्का लगा लेते हैं। अल्लाह ताला पूछते हैं, फरिश्तों, वो जो अहले ज़िक्र थे वो जन्नत का सवाल कर रहे थे, क्या उन्होंने जन्नत देखी है? या अल्लाह, देखी तो नहीं है। अगर देख लें तो फिर या अल्लाह बहुत कसरत के साथ, शिद्दत के साथ जन्नत को मांगें। जहन्नम से पनाह मांग रहे थे, जहन्नम देखी है? देखी नहीं। फरमाया देख लें तो फिर उनकी क्या कैफियत हो? या अल्लाह, बड़ी शिद्दत के साथ वो जहन्नम से पनाह मांगें। फरमाया
فرشتوں میں تمہیں گواہ بنا کے کہتا ہوں میں نے ان بندوں کو جنت نصیب فرما دی ہے، جہنم سے آزادی نصیب فرما دی ہے۔ وہ فرشتے ان کے مجالس میں شریک ہوتے ہیں۔ اور آخری حدیث سنتے جائیں، فرمایا ان للہ ملائکۃ سیاحین فی الارض، کچھ فرشتے ایسے ہیں جو زمین میں چلتے پھرتے ہیں اور ان کا مقصود، ان کا مطلوب کچھ اور ہوتا ہے۔ ابھی جو میں نے عرض کیا نا، ان فرشتوں کا مقصود اہل ذکر کی مجالس ہیں، تلاوت قرآن کرنے والے ہیں، اور یہ فرشتے ان کا مقصود، ان کا مطلوب کیا ہے؟ سیاحین فی الارض، یہ زمین میں چلتے پھرتے رہتے ہیں، گھومتے رہتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ زمین کے کسی خطے میں، زمین کے کسی حصے میں میرے کسی امتی نے میرے لیے صلاۃ و سلام پڑھا ہے، یہ زمین کے کسی خطے میں کسی حصے میں بیٹھا صلاۃ و سلام پڑھ رہا ہے، یہ فرشتے فوراً اس سلام کو لے کے میری بارگاہ میں پہنچاتے ہیں۔ یبلغون السلام، میرے امتی کا سلام فرشتے میری بارگاہ میں پہنچا دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی سعادت نصیب فرما دے، فرشتے ہمارا سلام اور ہمارا صلات بھی آقا کی بارگاہ میں پیش کر دیں۔ فرمایا یہ فرشتے ہیں جو چلتے پھرتے رہتے ہیں، جہاں کوئی امتی میرے حضور صلات و سلام پڑھتا ہے، فرشتے فوراً وہ سلام لے کے میری بارگاہ میں پہنچ جاتے ہیں۔ اور آخری حدیث سن لیں، اس حدیث کو ذہن میں بٹھا لیں اور پوری حاضری کے ساتھ سنیں، اس لیے کہ یہ حدیث اس وقت سے متعلقہ ہے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان للہ ملائکہ، فرمایا کچھ فرشتے ایسے ہیں جو مسجد کے دروازوں میں سے ہر دروازے پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ وہ غیبی خبر ہے جس غیبی خبر کے بیان کرنے والے سید الصادقین ہیں۔ ہمارا ایمان ہے، ہمارے آقا سب سچوں کے سچے ہیں، دنیا میں جتنی بھی سچائی اور صداقت ہے، ساری کی ساری سچائی اور صداقت میرے آقا کے قدموں کے دھول کی پہ قربان ہے، اس لیے کہ جس کو صداقت ملی ہے، سچائی ملی ہے، آقا کے قدموں سے ملی ہے۔ سید الصادقین محمد الرسول اللہ، سب کہتے ہیں بھائی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فرشتے مسجد کے دروازوں میں سے ہر دروازے پہ کھڑے ہوتے ہیں، اور فرشتے کھڑے ہو کے کیا کہتے ہیں؟ ان کا کام کیا ہے؟ وہ فرشتے فرمایا مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہیں، یکتبون الاول فالاول، جو اول آتے ہیں فرشتے اول آنے والوں کے نام لکھ رہے ہیں۔ ہمارا ایمان ہے کہ فرشتے نام لکھ رہے ہیں، کیونکہ الحمدللہ ہمارا ایمان ہے، یقین ہے کہ فرشتے جمعہ کے دن مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو کے اول آنے والوں کے نام لکھتے ہیں۔ فرشتے نے لکھ لیا ہے کہ آج فیصل مسجد میں نماز جمعہ کے لیے سب سے پہلے فلاں آیا ہے، آج نماز جمعہ کے لیے دوسرے نمبر پہ فلاں آیا ہے، خوش بخت خوش نصیب ہے وہ نماز جمعہ کے لیے آنے والا جن کا نام اسم گرامی فرشتوں نے لکھ لیا ہے۔ ہمارا ایمان ہے فرشتوں نے لکھا ہے، اللہ کے حضور پیش کیا ہے، اللہ نے اجر و ثواب عطا فرما دیا ہے۔ تو حضرات گرامی فرمایا وہ فرشتے نام لکھتے رہتے ہیں۔ جب امام منبر پہ کھڑے ہو کے خطبہ شروع کرتا ہے، فرشتے اپنے صحیفے، اپنی کاپیاں، کتابیں لپیٹ لیتے ہیں اور خطبہ سننے مصروف ہو جاتے ہیں۔ پھر جو آنے والا ہے نماز پڑھے گا، فرشتوں کے اس اعزاز سے، اس اکرام سے محروم رہے گا، کیوں بھئی یہ اعزاز اور اکرام ہم سب کو حاصل کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے، ہم بھی ان خوش بخت خوش نصیب بندوں میں ہو جائیں۔ فرشتے جن کے نام لکھتے ہیں، اور پھر فرمایا اونٹ کے برابر، ان کو ایک اونٹ کے برابر قربانی کرنے کا ثواب ملتا ہے، کسی کو گائے کے برابر قربانی کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ تو خصوصاً جمعہ کے دن کوشش کریں اول وقت میں نماز جمعہ کے لیے مسجد میں حاضر ہو جائیں، اللہ کے حضور یہ معمول بنا لیں۔ ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے کہ جمعہ کے دن کچھ تھوڑا سا وقت نکال کے جلدی نماز جمعہ کے لیے آ جاؤ، کچھ تسبیح تحمید دعا کر لو، پھر دیکھو آپ کی زندگی میں اس کے اثرات کیا ہوں گے، رحمت برکتیں کیا ہوں گی، اللہ کی طرف سے آپ کو کیا اعزاز دیا جائے گا۔